रे हरम ऐ शहंशाएगी तुम पे हर दम करो दरूद ओ सलाम, तुम पे हर दम करो दरूद ओ सलाम। हो निगाहे करम हम पे सुल्तान दीन, हो निगाहे करम हम पे सुल्तान दीन, तुम पे हर दम करो दरूद ओ सलाम। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। सलाम
شب گونے قدرت پہ لاکھوں سلام زلف شب گونے قدرت پہ لاکھوں سلام عہد زلف حضرت پہ لاکھوں سلام اس مبارک سعادت پہ لاکھوں سلام اس مبارک سعادت پہ لاکھوں سلام ہم کہاں اور کہاں ایسا بخت تیرا سا ہم کہاں قربت پہ لاکھوں سلام ان کے گیسو کی قدرت پہ لاکھوں سلام آپ کی زلف ہے نور کی کہکشاں آپ کی سرکار کے گیسو میرے رب کو بھی
है प्यारे मेरे सरकार के यीशु मेरे रब को भी है प्यारे मेरे सरकार के यीशु घुमाती उम्म सलमा पा निमे मुए मुबारक को घुमाती उम्म सलमा पा निमे मुए मुबारक को मरीजों को शिफा देते मेरे सरकार के यीशु मेरे सरकार के यीशु मेरे रब को भी है प्यारे मेरे सरकार के हजरात आप एक बात समझ लें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुझे मुबारक है सरकार के सरे पाक से इसको नस्बत है इसका जितना एहतराम किया जाए कम है। आप लाइन बना लें दायरा सा लाइन बना लें देखते हुए जाएं कोई छूने की जहमत न करें जितना अदब किया जाए उतना कम है। आप ज़ियारत करें और जो आपकी मुरादें हैं सरकार के मुझे मुबारक के सदके खुदा की बारगाह में अर्ज करें इंशाल्लाह आपकी मुरादें पूरी होंगी। कोई छूने की कोशिश न करें ज़ियारत करता हूँ वीडियो फोटो लेना नहीं है ज़ियारत करते हुए आप निकल जाएं वक्त ज़्यादा हो चुका है लिहाजा जल्दी जल्दी ज़ियारत करें और आगे बढ़ते जाएं दायरे की शक्ल में आप लोग हो जाएं दायरे की शक्ल में। मुस्तफा जाने रहमत लाखों सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम पतले पतले गोले खुद सके पतिया लोगों के नजाकत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम एक मेरा है रहमत पैदावा नबी एक मेरा है रहमत पैदावा नबी शाह की सारी उम्मत लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम सैयदा तैयबा ताहिरा ज़ाहिरा सैयदा तैयबा ताहिरा ज़ाहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम
रंगो नूर की बाते चाँद जिन की बनाई देता है, चाँद जिन की बनाई देता है, सलाम कहते से कह देना उनके मारे सलाम कह दे है मुस्तफा जाने रहमत तेरा को सलाम शमाए बस में बस में हिदायत पेला ओ सलाम हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद हम गरीबों के आका पे बेहद दरूद हम फकीरों की सरवार पेला जाने रहमत तेरा को सलाम शमाए बस में हिदायत पेला को सलाम या इलाही सदकाए जुल्फे रसूल ये सलामे आज जाना हो कबूल अस्सलातु वस्सलाम हमारे प्यार रसूल दुआ फरमाना अभी जाने से पहले एक दो ऐलानात सुन लीजिए प्लीज। एक तो ये है कि 10 फरवरी को सोमवार को एग्जैक्टली जो है वो उस कौसल आज़म का जो है उससे पाक होगा
एक बड़ी ग्यारहवीं शरीफ है, तो हम उसको एग्जैक्टली उसी दिन मना रहे हैं जिस दिन के वो है। एग्जैक्टली ये 10 फरवरी को 11 जो है ग्यारहवीं शरीफ है, बड़ी ग्यारहवीं शरीफ, तो उस दिन हम मस्जिद में मना रहे हैं गौसे आज़म गोश्त। तो आप हज़रात से गुजारिश है कि 10 फरवरी को मंडे को आबाद नमाज मगरिब प्रोग्राम शुरू होगा, जो हज़रात इसमें तशरीफ़ ला सकते हैं वो आएँ। सबसे गुजारिश है कि वो तशरीफ़ रोल आएँ इसमें मौके पर, क्योंकि ये बड़ी ग्यारहवीं और ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है वो उसमें अकीदत का इज़हार करना चाहिए। दूसरा इलान यह है कि हमारा सालाना 18वां जो नाक मशाल है वो इंशाल्लाह अजीज 22 फरवरी को सैटरडे को इसी मस्जिद में बेसमेंट। तो आप सबसे गुजारिश है उसमें तशरीफ़ सुनाएँ, ये हमारा 18वां जो है सालाना नाक मशाल होगा, तो आप हज़रात से गुजारिश है उसमें भी तशरीफ़ लाएँ। और 22 फरवरी सैटरडे नमाज मगरिब की बात शुरू होगा। अच्छा, बहुत शुक्रिया। दुआ कर देते हैं, ये जिक्र धनानी के लिए दुआए मगफरत है और दुआए सेहत और दराजी उम्र, बिलखसूस फवाद जुआद जुनेद लाखानी के वालिदैन की सेहत और दराजी उम्र, समीर तनवीर रियाज धनानी के वालिदा की सेहत और दराजी उम्र की दुआ। इन दोनों खानदानों को अल्लाह ताला नज़र बस से बचाए और तरस के रिस्क अता फरमाए। मोहम्मद हुसैन धनानी की सेहत के लिए अलखसूस दुआ करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीले पाक ले करके एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, एक मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास और दुआ करें। اللهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير پروردگار عالم ہم لوگوں کی حاضریوں کو قبول فرما مسجدنا مدد سے ہم کسی طرح کی کمی کو تاہی غلطی ہوتی ہوں پروردگار تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں شرف قبولیت عطا فرما پروردگار عالم بیانات نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک زیارت موئے مبارک شریف مسجد کا تقدس پروردگار عالم ہم غلاموں کی جانب سے ہدیتاً تحفتاً ان نورانی محافل کے انوار و برکات تیرے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں نظر ہم علیہ سے قبول و منظور فرما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے قیامت تک کے تیرے تمام محبوبین مومنین مومنات مسلمین مسلمات، سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر تیرے محبوب علیہ السلام اور محبوب علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کے تمام مومنین کی بارگاہوں میں نظر مولا سے قبول فرما۔ پروردگار عالم جو پریشان حال ہیں انہیں پریشانیوں سے نجات عطا فرما، مذکورہ بیماروں کو صحت و عافیت عطا فرما، پورے عالم اسلام میں جہاں بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے پروردگار عالم جو بیمار ہوں انہوں سے صحت و شفا عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما، اولاد والوں کے اولادوں کو نیکوکاروں پر روزگار فرما، بے روزگاروں کو برسر روزگار فرما، روزی روزگار والوں کی روزیوں میں رزق حلال عطا فرما۔ پروردگار عالم ہمارے آبا و اجداد، بھائی بہن، عزیز و اقارب، ہمشیر ہمشیرہ جو ہم سے جدا ہو کر کے اپنی قبروں میں آرام کر رہے ہیں، پروردگار سب کے گناہوں کو معاف فرما، سب کے درجات کو بلند فرما، سب کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس عطا فرما، سب کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما۔ پروردگار عالم ہمارے جن بھائیوں نے دعاؤں کی اپیل کی، پروردگار تو علیم بذات الصدور ہے، شہید و بصیر ہے، ان سب کے دلی جائز اور نیک مقاصد کو پورا فرما۔ تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جشن کے تعاون میں ہمارے جن بھائیوں نے، بزرگوں نے، عزیزوں نے، ماؤں بہنوں بیٹیوں نے جس طرح کا بھی دام در میں قدم سخ نے تعاون کیا ہو، پروردگار عالم سب کو شاد کام فرما، سب کو بامراد فرما، سب کے دلی جائز اور نیک مقاصد کو پورا فرما۔ پروردگار عالم اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے جلیلہ سے یہ مسجد محل مذہب اہل سنت اور مسلک رضویت کا ترجمان بنا، اور پروردگار یہاں سے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے نام لیواؤں کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ اراکین، ایڈمنسٹریشن، مینجمنٹ اور اس کے تعاون کرنے والے
हर उस शख्स को कामयाब कामरा फरमा जो इस इदारे को मोहब्बत की नज़र से देखता हो। और मेरे महबूब अली सलातो सलाम के इस मिशन में अलल खुसूस हमारे बुजुर्ग हमारे बड़े भाई सैयद औलाद रसूल खुदसी परवरदिगार आलम के फैज़ व बरकात को आम उताम फरमा। हमारे जिन जिन भाइयों ने दुआओं की अपील की परवरदिगार सबको सबके दिली जायज़ और नेक मकासिद को पूरा फरमा। अल्लाहुम्मा अग़फिर लि उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा अंसुर उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा तजावज़ अन उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मुजीबाति रहमतिक وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاحا إلا قضيته يا أرحم الراحمين صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين تقبل الله منا ومنكم ومن أهل الإسلام once again الله سبحانه وتعالى عيد ميلاد شريف पूरे आलम इस्लाम को मुबारक। आमीन आमीन आमीन।